अगर आप अदबी दुनिया के कामों को पसंद करते हैं और हमारी मदद करना चाहते हैं तो नीचे दी हुई अकाउंट डिटेल्स के जरिए कर सकते हैं। शुक्रिया। अब दुनिया भर की कहानियों के उर्दू हिंदी तर्जुमे सुनने के लिए हमारा नया चैनल तर्जुमा सब्सक्राइब करना ना भूलें। अख्तर हुसैन राय पूरी की कहानी यूं होता तो क्या होता। ऐ लोगों, सुन लो कि हर शख्स अपने महबूब की जान लेता है, कोई तीखी तीखी चितवनों से और कोई मीठी मीठी बातों से। बुज़दिल अपने महबूब को बोसे से कत्ल करता है और बहादुर तलवार से। ऑस्कर वाइल्ड। गांव के लोगों ने सुबह उठकर देखा कि रात के तूफान में बरगद का दरख्त अमर बेल को लिए हुए जमीन पर गिर पड़ा है। बिजली उसके तने में एक सियाह तीर की तरह पेवस्त होकर जमीन में गायब हो गई है। आशियानों के तिनके परिंदों के बालों पर में उलझकर इधर उधर बिखरे पड़े हैं। चबूतरे के खराबे में एक तरफ मैं सरनिगूं पड़ा हुआ हूं। कल तक मैं गंगा जल से नहलाया जाता था, चंदन और सिंदूर से संवारा जाता था। सुबह के वक्त कमल के डंठल से भी ज्यादा नाजुक उंगलियां फूलों की चादर मुझे उड़ाती और सरे शाम मेरे इर्द गिर्द के चरागे हुस्न मोहब्बत की लौ भड़काए हुए हुसूले आरजू की दुआएं मांगते। गोया इश्क की आंखों से एक आंसू टपका और मुंजमद होकर मूरत बन गया। मेरे सीने में इस झुलसे हुए पेड़ और मुरझाई बेल की कहानी दफन है। हालांकि ये मूरत औरत से ज्यादा लजीली और मर्द के दिल से ज्यादा नाजुक है, मगर इसकी जबान और इबारत को समझने के लिए होशियारी की नहीं, बेहोशी की, फहम की नहीं, जुनून की जरूरत है। जब जमीन माजी के ख्वाब देखते देखते बड़बड़ाने लगती है और उसकी डूबी हुई आवाज की बाजगश्त झरनों के तरन्नुम और चिनार के पत्तों की सरसराहट में सुनाई देती है, जब वक्त गर्दिश अय्याम की दास्तान कलम शफक से लिखने के लिए शब की स्याही घोलता है, तो इंसान और बूम के सिवा हर जी हयात उसका हमनवा और हमगोश हो जाता है। मुमकिन है मैं बागो बहार के उस शहजादे का बुत हूं जिसे जादूगर ने पत्थर बना दिया था। क्या अजब कि मैं उस इश्वा फरोश अनसूया की मूरत हूं जिसे उसके शौहर की बद्दुआ ने संगे जामिद बना दिया था। हो सकता है कि मुझ में अल्फ लैला की उस दुखियारी शहजादी की जान हो जिसका आधा धड़ पत्थर का था। फिर कोई गजनबी मुझे सोमनाथ का बुत समझकर मस्जिद की सीढ़ियों पर चुनने का इसरार क्यों करे? गांव के मेमार क्यों मुझे अपने मशक़ सितम का हदफ बनाए? कोई चश्मे इबरत से देखे कि मेरे संग रेजों में वो चिंगारियां मुजमिर हैं जो इन सीढ़ियों को जला देंगी, इन पैरों में आबले डाल देंगी। माजी की याद में जख्म नसीब बुत को यूं ही सोगवारे मातम रहने दो। धूप, पानी और पाले में पड़ा पड़ा वो कुछ अरसे के बाद मिट्टी में मिल जाएगा। रगड़ न पहुंची तो रफ्ता रफ्ता उसकी गर्मी कम होती जाएगी और एक दिन वो आएगा जब संग तराश उसे काट कर किसी दहलीज पर डाल देगा। जब जानवरों का मकरूह शोरो शगब थम जाता है और लैला शब के रुबाब को चांद की किरणें छेड़ने लगती हैं, जब शमीम नीम शब की छेड़ से तंग आकर रात की कली अपना लाजवर्दी घूंघट हटाकर लजाई हुई चितवनों से शबनम को दस्त दराजी की दावत देती है, जब मोहब्बत का देवता सूफी के हुजरे में शैतान का गलबा और वालदैन के घरों में बहराम बनकर दाखिल होता है, तो यकायक महसूस होता है मेरे संगीन जिस्म की एक तह किताब जिंदगानी का एक एक वरक है। जी चाहता है कि मैं अंगड़ाई लेता हुआ उठूं और दुनिया से कहूं कि बेजबान पत्थरों में भी जान है। पुजारियों का हुजूम किस खुलूस से मिन्नतें करता रहा है। कितने लोगों को मेरे आगे अर्ज मुद्दा करके सुकून करार हासिल हुआ है। काश जैसे ही कोई नाकत खुदा लड़की मेरे हुजूर में अपनी तमन्नाएं पेश करे, जैसे ही ठुकराए हुए अरमान और कुचली हुई आरजुएं जबान हाल से फरियाद करें, यक बयक इस साकित बुत में थरथरी पैदा हो, मेरा दिल दीपक राग गाता हुआ धड़क उठे और उसकी आग सब जबान दराजों को खाके सियाह कर दे और महरूम नुत्क बेजबानों के लिए एक नया जलवा तूर बन जाए, ऐसा तूर जिसकी तजल्ली गैर फानी और दायम हो। मुझे इस तसव्वुर से इंतहाई इत्मीनान क़ल्ब होता है कि जब मेरा एक एक रेज़ा एक एक लफ्ज़ बन जाएगा और जब मेरी गर्मी गोयाई में मुबद्दल हो जाएगी, जब मैं दुनिया को बता सकूंगा कि इंसान के बहाए हुए खून का सैलाब चट्टानों की सूरत में जम गया है, जब मैं साबित कर सकूंगा कि इंसान चलता फिरता और बोलता हुआ शहाब साकिब है, जब मैं बुत शिकनों से कह सकूंगा कि हमारी रूह को जिस्म की कैद से आज़ाद करके तुमने अपने दिलों में बसा लिया है,
تو انسانیت خودکشی کر لے گی؟ ہاں، اگر انسانیت مرد کے عشق کی طرح بے وفا اور عورت کے وعدوں کی طرح بے اعتبار نہیں ہے تو وہ یقیناً خدا سے کہے گی کہ اپنے عرش کے ساتھ اسی زمین پر اتر آئے، مگر معلوم نہیں وہ مبارک ساتھ کب آئے۔ دوپہر کو جب گڈریا مجھ پر سر رکھ کر بانسری کی تان چھیڑتا ہے اور اس کے دل فریب سروں کو سن کر دھوپ سے پریشان پرندے دم بخود رہ جاتے اور سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ یہ نغمہ حیات پہلے کب سنا تھا، یا جب کوئی دیہاتی بارات میرے گرد و پیش ٹھہرتی ہے اور کوئی معصوم دوشیزہ دوسرے پتھروں کے ساتھ چولہے میں مجھے بھی لگا دیتی اور بڑوں کے ڈر سے ادھر ادھر دیکھتی ہوئی جھجکتی ہوئی آواز میں پریت کے گیت گاتی ہے، جب گاؤں کی ننھی لڑکیاں آنکھ مچولی کھیلتی ہوئی مجھے آ کر چھوتی ہیں، تو میں ان سے کچھ کہنے کے لیے بےتاب ہو جاتا ہوں، مگر جیسے پھانسی کی رسی کا جھٹکا دم واپسی آخری چیخ کو زبان پر آنے کی اجازت نہ دے، جیسے اوہام کی پابندی کسی دلہن کی زبان سے بوقت ایجاب و قبول نہیں نہ نکلنے دے، ویسے ہی میرے جسم لرزاں سے عالم نزا کی سی ایک ہچکی نکلتی اور سینے میں رہ جاتی ہے۔ البتہ جب کبھی کوئی ٹوٹا ہوا ستارہ میرے قریب گر پڑتا اور مجھ سے ہم سخن ہوتا ہے تو آسمان والوں کی داستان سنتے سنتے میں بھی فرط اضطراب سے اسے زمین والوں کی سیاہ کاری سنانے لگتا ہوں۔ بہت دن ہوئے، سورج آہستہ آہستہ افق میں غروب ہو رہا تھا، گویا رات کی ناگن اپنے گوہر شب چراغ نگل رہی ہو، ہوا اپنے دامن کی دھول جھٹک رہی تھی، چراگاہوں سے لوٹتی ہوئی گایوں کی گھنٹیاں انہیں تسلی دے رہی تھیں کہ یہ قصاب کی چھری کے آرام کا وقت ہے۔ مجھ پر عبیر مل کر اور میرے سر پر آرتی کا چراغ رکھ کر پجارنیں رخصت ہو چکی، میرے سنگین جسم کی جلد پر پروانوں کی تڑپ ایک لرزش سی پیدا کر رہی تھی۔ میں ابھی سوچ میں غلطاؤں پیچا ہی تھا کہ جگنوں میں پتنگوں کے لیے کوئی کشش کیوں نہیں ہے کہ چبوترے پر پیروں کی چاپ سنائی دی اور میں نے دل کی آنکھیں کھول کر دیکھا کہ ایک لڑکی پلکوں پر ٹھہرے ہوئے آنسو کی طرح میرے سامنے کھڑی تھر تھرا رہی ہے۔ اس کا رہ رہ کر دائیں بائیں دیکھنا، اپنی آہٹ سے آپ جھجکنا، موسم کی خنکی کے باوجود بار بار ماتھے سے پسینہ پوچھنا، پلو کو سمیٹتے سمیٹتے یک بیک کانپ اٹھنا، یہ سب باتیں اس کی انتہائی بے چینی کا ثبوت دے رہی تھیں۔ اس نے ڈرتے ڈرتے میرے آگے سر جھکایا اور درخت کا سہارا لے کر سہمی ہوئی بیٹھ گئی اور معلوم نہیں کس کا انتظار کرنے لگی۔ اپنے کو خدا سمجھنے کے فریب میں اتنے عرصے تک مبتلا رہ چکا تھا کہ اب دوسروں کے محسوسات کو منوان سمجھ سکتا تھا۔ مجھے یہ نہیں معلوم کہ اس سرزمین پر عبادت گاہ ہی ایک ایسی جگہ کیوں ہے جہاں دو چاہنے والے مل سکتے ہیں، مگر دیکھتا آیا ہوں کہ یوں ہی ہوتا ہے۔ ایسے واقعات سے مجھے چندہ دلچسپی نہیں، لیکن اس دوشیزہ کے اضطراب میں ایک عجیب کیفیت تھی۔ شوق ملاقات سے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، نبض وشت کرنے لگتی ہے، خون کو کوئی پنکھا جھل جاتا ہے۔ میں اس ولولے کو سمجھ سکتا تھا، لیکن اس بیچاری کا دل بیٹھا کیوں جا رہا تھا؟ سانس کی جگہ ہچکیوں نے کیوں لے لی تھی؟ اس راز کا پتہ چلانے کے لیے میں اس کی روح سے ہم آہنگ ہو گیا۔ ایک گھونسلے میں شامہ کا بچہ کنمنایا اور اس کی ماں نے اپنے پروں سے اسے تھپک کر سلا دیا۔ لڑکی نے آپ دیدہ ہو کر اوپر دیکھا اور سوچنے لگی، آج دلارے کو نیند کیسے آئے گی؟ اس کے پالنے کو اماں جھلائیں یا ننھی رجنی، مگر وہ سوتا کب ہے؟ ہر شام کی طرح آج وہ کالج سے میری واپسی کا منتظر ہوگا۔ جب تک میں پاس بیٹھ کر لوریاں نہ گاؤں وہ ہرگز نہ سوئے گا۔ اور ہائے میری مینا، جلدی میں اس کی کٹوری میں پانی بھرنا بھی تو یاد نہیں رہا، کہیں پیاسی نہ مر جائے۔ اچھا، اس وقت اماں کیا کر رہی ہوں گی؟ ابا کلب سے لوٹتے ہوں گے، میرے لیے تصویروں کا البم وہ ضرور لائیں گے، اسے اوور کوٹ میں چھپا لیا ہوگا۔ راستے بھر سوچتے آئیں گے کہ کامنی کو بہت چھیڑوں گا، جب وہ بہت رونے کے قریب ہو جائے گی تو دوں گا، پھر وہ پگلی خوشی کے مارے ناچنے لگے گی۔ جب اماں کہیں گی کہ اسکول میں ڈرامہ ہے، لڑکی ہمجولیوں کے ساتھ گئی ہے، 9 بجے لوٹے گی، تو ابا کچھ کبیدہ ضرور ہوں گے، جانے رجنی کے لیے کیا کیا لائے ہوں۔ لو ان کے ستار اتر گئے تھے، مجھ سے ٹھیک کرنے کے لیے کہا تھا، اور ہاں، شام کو چمیلی میں پانی بھی تو نہیں دیا۔ یہ 7:45 بجے والی ریل جا رہی ہے، یہ نصیبوں جلی داہنی آنکھ رہ رہ کر کیوں پھڑک رہی ہے؟ اب تک راجن کیوں نہیں آیا؟ آتا ہی ہوگا، دور سے اس کی آہٹ کو میں پہچان سکتی ہوں۔ داہنا قدم زور سے، بایاں دھیمے۔ کتنی بار کہا یوں لڑکھڑاتے نہ چلا کرو، مگر وہ کب مانتے ہیں۔ رات ہی میں تو گھر بھر میں جاگ پڑ جائے گی، ابا کو سرجو سے معلوم ہو جائے گا کہ سب جھوٹ ہے۔
कॉलेज में कुछ न था, कामनी का पता नहीं, अब्बा अम्मा पर बिजली सी गिर जाएगी। देर तक दोनों मबहूत से रहेंगे और एक दूसरे की तरफ मानी खेज निगाहों से देखेंगे। क्या अजब कि उसी वक्त कपड़े पहनकर राजन के मकान पर आ जाएं। वहां मैं उनका सामना किस मुंह से करूंगी? नहीं, हरगिज नहीं। मैं पागल हो जाऊंगी। मैं जानती हूं वो जबान से कुछ न कहेंगे, मगर मैं उन खामोश झिड़कियों को जीते जी क्यों कर बर्दाश्त कर सकूंगी। और अगर वो अम्मा को भी साथ ले आए तब तो मैं जिंदा न रहूंगी। उफ, ओह, इस ख्याल ही से कलेजा मुंह को आता है। आप ही आप वो चमक कर खड़ी हो गई, दीवाना वार दरख्त से लिपट कर देर तक रोती रही। फिर जब आंखों से आंसू पोंछ कर उन्हें झटका तो 2-4 कतरे मुझ पर गिर पड़े। बस ये महसूस हुआ कि किसी ने निश्तर लगा दिए। अब भी वहां टीस सी उठती है, लेकिन साथ ही लुत्फ भी आता है। पहली और आखिरी मर्तबा मुझ पर इखलास की 2-4 बूंदें गिरी, मगर उनके आगे गंगा जल की वो सारी गगरियां हेच हैं जिनसे लोग गुनाह के धब्बे धोना चाहते हैं। क्या मोहब्बत मुझे ये कुव्वत गोयाई बख्शेगी कि मैं उनके सामने सिर्फ ये जुमला कह सकूं, हम दोनों की जिंदगी एक है, चांद और चांदनी, फूल और निखत, तस्वीर और रंगत की तरह हम अलग नहीं किए जा सकते। क्या कुछ देर के लिए हया और शर्म को बालाए ताक रखकर मैं ये कह सकूंगी? औरत बेजबान थी कि कल तक वो मोहब्बत की तौहीन करती आई थी। आज वो खानदान और समाज की नहीं, मोहब्बत की परस्तार है। वकार और इस्मत की खाक में बड़ी तलाश के बाद उसे मोहब्बत का हीरा मिला है। इसे वो किसी कीमत पर न बेचेगी। अब तक अपने हुस्न का अक्स वो बुल हवसी और खुद फरेबी के आईने में देखती आई है। आज इश्क आज़ादी की आरसी लेकर उसके सामने आया है। मुझे अपनी सूरत इसमें देखने दो। माँ की ममता और बाप की चाहत की पट्टी मेरी आंखों पर बांध दो। क्या मैं ये सब कह सकूंगी? पास पड़ोस की बूढ़ी औरतें मेरे बड़े बोल से हैरत की पुतलियां बन जाएंगी। वालिदैन लानत मलामत करेंगे। आसमान में मेरे लिए जगह न होगी, जमीन सोती होगी और उस खला में जिंदगी का एहसास डूबती हुई कश्ती की तरह मदद का तलबगार होगा। क्या मैं खानदान के दलदल में पड़ी हुई इसे डूबते देखूंगी और कुछ न कहूंगी? क्या मेरी आवाज में इतनी ताकत होगी कि माँ बाप की गिरियाजारी और भाई बहन की मिन्नत समाजत को बंद कर दे और इश्क की बुलंदियों पर चढ़कर कहे कि औरत अपनी रूह को पा गई, उसकी खुद ही अपने लिए एक अलग खुदा बनाएगी, वो सिर्फ रस्म उल्फत को मानेगी, वो अपनी दुनिया अलग बसाएगी, उसके आईन अलग होंगे? क्या मैं ये सब कह सकूंगी? क्या ये मुमकिन है? बेजान बुत के आगे गिरकर वो एक सांस में सैकड़ों दुआएं मांग गई। मेरा शहनशीन उसके आंसुओं से भीग गया। उसकी हिचकियों को सुनकर परिंदों के जोड़े कांप उठे। ना मालूम क्यों उन्हें खदशा हुआ कि सयाद उन्हें अलग करना चाहता है। उनके परों की फड़फड़ाहट से फिजा देर तक मुतलातिम रही। देर तक वो इसी उलझन में फंसी रही, गोया उसकी रूह एक दोराहे पर ठिठक कर खड़ी हो गई थी, जहां से एक रास्ता खानदान की तरफ और दूसरा मोहब्बत की तरफ जाता था। औहाम के अंधेरे में उसकी रूह भटक रही थी और कहीं रास्ता न मिलता था। मुझे लोग देवता समझते थे। अगर उनकी दिल शिकनी का ख्याल ना होता तो मैं 1000 जबानों से चीख उठता कि ऐ वो जो मुझसे बड़ा है, अगर तू मेरी चिंगारियों में इतनी गर्मी पैदा कर दे कि वो मिशले राह बन जाएं और मैं मोहब्बत की पगडंडी उसे दिखा सकूं, तो तुझ पर ईमान ले आऊंगा। लेकिन ये ना हुआ। ये ना हो सका। हवा का एक तेज झोंका आया, वो दिया झिलमिलाया और तारीकी को ज्यादा अंदोह अफजा बनाकर गुल हो गया। परसों होली है। कल शाम को मामी गया से आएंगी। इंदु भी होगी। उससे मिले अब 3 क्यों, पूरे 4 साल हो गए। कहा है तुम्हारे लिए आसाम से ऐसी ऐसी चीजें लाई हूं कि मरते दम वसीयत कर जाओ कि ये मेरी जान के साथ हैं, इसलिए ये भी मेरे साथ जला दी जाएं। शरीर कहीं की। और बड़ी बहू भी तो आएंगी, कितना लुत्फ आएगा, कैसे कैसे जलसे होंगे। आज अब्बा से कहना भूल गई कि झूले के लिए डोरी मंगवाएं, और इन पुरानी पिचकारियों से क्या होगा। मैं तो अपनी सहेलियों से यूं रंग न खेलूंगी। और फिर लाली के कान ऐठूंगी कि दूल्हा के घर से आई और हमें पूछा तक नहीं। मैं तो अम्मा से कह दूंगी कि बूढ़ों का जलसा अलग हो, कोई तुक भी हो। तरब निशात के इस तसव्वुर से उसका चेहरा दमक उठा। आंखों ने मुस्कुराकर आंसुओं की नमी को गालों पर खुश्क कर दिया। खुशी के मारे उस नादान की मुट्ठियां बंद गईं। बचपन की सखियों और अजीज दारों को सोचते सोचते कभी वो आंखें बंद कर लेती, कभी जेरे लब मुस्कुराती और चबूतरे पर बिखरी हुई पत्तियों को हथेली पर मलने लगती थी। मगर चश्म जदन में ये मुसर्रत काफूर हो गई, जैसे नफीर सुबह पर कली लब्बैक कहने भी ना पाए और माली उसे तोड़ ले, जैसे मोहतसिब की दौड़ से मैखाने में मातम बर्पा हो जाए। नहीं, यह सब मेरे लिए नहीं है। जब यह किस्सा उन्हें मालूम होगा
تو मैं उनकी नज़रों में कितनी गिर जाऊंगी। मेरा नाम आते ही वो सब हिकारत से मुंह फेर लेंगी, मेरा जिक्र तक गवारा ना होगा। मुझे देखते ही उस्तानियों के हाथ बद्दुआ के लिए उठ जाएंगे। भूले भटके मैं कहीं सामने आ गई तो वो सब सर झुका लेंगी, गोया मेरी बेहयाई पर उनकी हया रो रही हो। अब्बा और अम्मा भूल जाएंगे कि उनकी एक बेटी और भी है। मोहल्ले वाले सरगोशियां करेंगे, भाभी नाक पर उंगली रखेंगी, भाईजान जंतरी में कयामत की तारीख ढूंढेंगे। और मेरा गुनाह यह है कि मैंने अपनी आंख से क्यों देखा और अपने दिल से क्यों मशवरा किया। क्यों ना शादी के बाजार में वालिदैन के मुंह बोले दाम पर अपने को बिक जाने दिया। क्या इन कुल्फतों को देख सुनकर मैं जिंदा रह सकूंगी? आग लगे इस मोहब्बत को, क्या वाकई मैं राजन के बगैर जिंदा न रह सकूंगी? नहीं। यह सवाल मेरे दिल में क्यों पैदा हुआ? मैंने देखा कि यह वसवसा उसकी रूह में एक गुत्थी डाल गया। उसकी रग रग में इस कशमकश की वजह से ऐंठन सी होने लगी। दर्दो कर्ब का यह आलम मैंने कभी ना देखा था कि बार बार वो अपनी साड़ी का सिरा गले में डालकर उसे घोंटने की कोशिशें रायगा करने लगी। आप अपने को अजियत देने के लिए दांत कचकचाकर आंसुओं को जब्त करती, सांस रोककर हिचकियों को मसोस देती। अभी वो इसी बेबसी की हालत में थी कि सामने टॉर्च की रोशनी दिखलाई दी और किसी बेकरार आवाज ने पूछा, कामनी कामनी। मगर वो लड़की यूं बेहरकत और साकित बैठी रही कि मुझे शुबा होने लगा, आया मैं ज्यादा बेहिस हूं या वो। नौजवान चबूतरे पर चढ़ाया और उसका नाम लेकर मुतवातिर पुकारता रहा, मगर लड़की खामोश रही। फिर वो करीब आया, उसे हाथ का सहारा देकर खड़ा किया और सितारों की झिलमिलाती हुई रोशनी में गौर से उसके चेहरे को देखा और ये कहते हुए, आखिर यूं चुप क्यों हो, उसके लबों पर अपने लब रख दिए। इससे पहले मैं कई बार देख चुका था कि इश्क की उंगलियां जब पहले पहल बोसे के मिसराब से रुबाबे हुस्न के तारों को छेड़ती हैं तो कैसे राग पैदा होते हैं। एड़ी से लेकर चोटी तक थरथरी सी पैदा हो जाती है, जैसे किसी ने बिजली का तार रख दिया हो, जैसे तितली फूल पर बैठी हो और उसके रंगीन पर पंखड़ियों पर चिपक गए हों, जैसे भंवरा कंवल के फूल पर बैठा हो, पत्तियां सुकड़ गई हों और वो बाहर निकलना चाहता हो कि दोबारा गिरफ्तार हो। एक बेपिए की मस्ती, वो पहला प्यार। मगर आज मुझे मालूम हुआ कि आखिरी बोसा क्या होता है। जैसे महबूब की मुर्दा लाश से कोई लिपट जाए और ये सोचे कि मेरी इल्तिजा उसकी आंख खोल देगी। जैसे ख्वाब से जाग कर कोई फिर आंखें बंद कर ले, इस तवक्को पर कि मैं फिर इस जहाने जमील की सैर कर सकूंगा। जैसे बच्चा खिलौनों को तोड़कर रोने लगे कि उसके आंसू उन टुकड़ों को यकजा कर देंगे। बस इसी तरह उस लड़की की रूह नीम जान होकर उसके बेरंगो बू लबों पर तड़प रही थी और उस नौजवान की रूह उसे पुकार रही थी, उठ के मैं तेरे लिए पयामे हयात लाई हूं, मुझे पहचान कि मैं तेरी आवाज की बाज़गश्त हूं। लड़की ने जब अवसान संभाले तो उसे मालूम हुआ कि वो गहरी नींद से जागी है। इतनी गहरी और लंबी नींद के इस बीच में एक जादू की छड़ी ने सब कुछ बदल दिया है। उसे यह मालूम हुआ कि दिमाग की रविशों और दिल के खंडरों में कोई लाश को घसीट रहा है। राजन की आवाज पर उसे शुबा होने लगा कि दूर से कोई अजनबी किसी भूले हुए वाक़े को याद दिला रहा है। जब वो सब कुछ कह चुका, जब उसकी रंगीन बयानी ने इश्क की एक बस्ती बसा दी जिसमें खुद फरामोशी, बेखुदी और सरशारी के सिवा कुछ न था, तो वो चौंक पड़ी, अपने को संभाला और बालों को सुलझाती हुई बोली, नहीं नहीं, तुम्हें धोखा हुआ। मैं तो तुमसे ये कहने आई थी कि वो कामनी मर चुकी, उसे भूल जाओ। वो खानदान के कफस में रहती आई थी, वो अपनी बोली भूल चुकी थी, उसे परवाज़ो रिफत का ख्याल भी ना आया था। माँ और बाप मिकरास के दो पहलू थे जो उसके परों को कतर देते थे। एक दिन किसी जिन से बेमाया की तरह ये पिंजरा एक चिड़ी मार के घर मुंतकिल हो जाएगा, जिसे उर्फ आम में शौहर कहते हैं। एक रोज तुम कफस की तीलियों के करीब आए और तुम्हारे आज़ाद नगमों ने मेरी खुदी की राख से उस मौसीकार को जिंदा किया जो मेरी रूह है और जो मेरी लाइल्मी में हमेशा वही थी। मैं भी इस कैद से आज़ाद होने के लिए तड़प उठी। मैंने सोचा था कि यह मौसीकार जब नगमा आफरी होगा तो मर्द की हंगामा आराइयां सकते में आ जाएंगी। वो नादिम होगा कि उसकी जिंदगी के तार कितने बेरब्त और उलझे हुए हैं। लेकिन हाय री मेरी खुद फरेबी, मैंने कफस से निकल कर देखा कि मेरी रूह एक चिमगादड़ थी जो खानदान के तारीक कोने में ही जिंदा रह सकती थी। रोशनी में आते ही उसका दम उलझा और वो फिजा में उल्टी उड़ने लगी। मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। अभी इस परिंदे में कोयल और पपीहे की सी खुददारी पैदा नहीं हुई कि सयाद इसे दाम में लाते हुए घबराए। मुमकिन है कि कभी ऐसा हो सके, लेकिन अभी नहीं।
میں پھر اسی غلام گردش میں جا کر اپنے کو پابند زنجیر کرنا چاہتی ہوں۔ کل خاندان شادی کے بازار میں اس باندی کا نیلام کرے گا۔ بہت سے سوداگر میری خرید کے لیے آئیں گے۔ میرے والدین انہیں روپیوں کی تھیلیوں میں بند کر کے وقار کے ترازو پر تولیں گے، اور جو سب سے بوجھل ہوگا میں اس کے سپرد کر دی جاؤں گی۔ کیا تم بھی اس نیلام میں بولی بولو گے؟ اگر آؤ تو سودے کے لیے تیار ہو کر آنا۔ مجھے وہیں پہنچا دو جہاں سے محبت کا مقناطیس مجھے کھینچ لایا تھا، کہیں میں زندگی کے میلے میں کھو نہ جاؤں۔ رقت سے اس کے الفاظ گلے میں نوائے سوختہ بن کر رہ گئے، اور تھوڑی دیر تک اس کے حواس کشمکش میں مبتلا رہے کہ جاگیں یا سوئیں۔ میں اس محشر جذبات میں گمسم سا ہو گیا۔ فریب کائنات کا ایسا منظر پہلے نظر سے نہ گزرا تھا۔ جی چاہا کہ شہ نشین سے نیچے لڑک پڑوں اور میرے جسم کا ہر ذرہ آنسو بن کر بہہ جائے۔ ابھی میں اسی شش و پنج میں تھا کہ نوجوان نے بغیر کچھ کہے سنے اس لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور اسے لیے ہوئے چپ چاپ اس طرف چل دیا جدھر سے وہ آئی تھی۔ اس لڑکی سے تو وہ کچھ نہ بولا، مگر چلتے چلتے مجھے ایک ٹھوکر لگا گیا، ہلکی سی ٹھوکر، مگر ایسی کہ میرے دل و جگر الگ الگ ہو گئے۔ شاید چاند کے دل کا داغ ایسی ہی کسی ٹھوکر کا نقش پا ہے، شاید ایسی ہی ٹھوکروں سے سورج گہن میں آ جاتا ہے۔ میں سوچتا رہا کہ اسے دعا دوں یا بد دعا۔ جب اس نے کبھی مجھے دیوتا سمجھ کر حصول ارمان کی منت نہیں کی، تو اس ناکامی کے بعد مجھے ٹھوکر لگانے کا اسے کیا حق تھا؟ کہہ نہیں سکتا، مگر اس خاک جبیں کے ذرات مجھ سے کہتے ہیں کہ ایسی ہی ٹھوکروں سے بے حس دیوتاؤں میں جان پڑتی ہے۔ جب صبح ہوئی اور عبادت گزاروں نے مجھے بنایا سنوارا، تو میں سوچنے لگا کہ کہیں پتھر سے موم تو نہیں ہو گیا۔ اس واقعے کو دیکھ کر مجھ میں ایک عجیب تغیر ہو گیا، ایسا کہ دھوپ میں سردی سے کانپنے لگتا اور رات کی نمی میرے لیے آگ بن جاتی۔ یہ تو تھا ہی، ساتھ جہاں آنسو کے 2 قطرے گرے تھے وہاں ایک جلن، اور جہاں ٹھوکر لگی تھی وہاں ایک کھٹک سی ہونے لگتی۔ جب فضا خاموش ہوتی تو مجھے ہر طرف باجا بجتا سنائی دیتا، اور جب کائنات کا ہر ذرہ شور فشاں ہوتا تو میرے لیے ہر طرف سناٹا چھا جاتا۔ ایک زمانہ گزرا کہ کچھ منچلوں نے دھوپ چھاؤں کے درختوں کے جھرمٹ میں ایک دیوی بٹھائی تھی، اور ان کی باتوں سے میں سمجھا تھا کہ یہ میری دلہن ہے۔ ہنوز میں نے اس قسم کے کسی جانور کو نہیں دیکھا تھا، تاہم یہ لفظ کتنا کیف آفریں تھا۔ میں بہزارے جان اس دن کا منتظر رہا جب بہار کی آمد ہوگی اور وہ ننھی سی مورت میرے آغوش میں بٹھلائی جائے گی۔ لیکن ناگہاں کچھ لکڑہارے ایک روز وہاں آئے اور درختوں کو کاٹنا شروع کیا۔ بعد ازاں میں نے دیکھا کہ وہ جگہ بے برگو بار پڑی ہے اور وہ مورت بھی سراب کی طرح غائب ہو گئی ہے۔ اب تک کامل یقین تھا کہ اس بیچاری کو وہ سیاہ بخت کہیں پھینک آئے، لیکن نہیں، یہ نہ تھا۔ جب میں نے گزشتہ شب کے واقعات پر غور کیا تو دل پکار اٹھا کہ اس مورت سے کسی نے کچھ نہیں کہا تھا، وہ خود اٹھ کر کہیں بھاگ گئی ہے۔ نہ میری آنکھوں کے آگے یہ درد انگیز سانحہ ہوتا، نہ سکون مجھ پر اس طریقے سے حرام ہو جاتا۔ جب شام ہوئی تو میری وحشت اور انتشار کا رنگ پلٹا۔ دن بھر تو میں اس ناکام آرزو کو بددعائیں دیتا تھا کہ کیوں اس عورت کو میرے آستانے پر بلا کر میری جان پر ستم برپا کیا، مگر اب میں دل ہی دل میں منانے لگا کہ وہ پھر آئیں اور مجھے درد آشنا بنائیں، ایک بار دونوں مل کر مجھے گلے لگائیں، اور اسی وقت سب سے بڑا بت میری زبان کھول دے اور میں چیخ اٹھوں۔ وہ دونوں غم سے پسیج جائیں اور مجھے گود میں اٹھا لیں۔ میں اپنی گستاخی پر شرمسار ہوں اور مچل جاؤں کہ جب تک ہر صبح تم دونوں میری پوجا نہ کرو گے میں ہرگز درگزر نہ کروں گا۔ وہ دونوں مجبور ہو جائیں، میرے پاس کٹیا بنا کر رہنے لگیں، اور ان کی زندگی اس برگد اور امر بیل کی طرح ایک ہو جائے۔ ابھی میں یہ عجیب و غریب منصوبے باندھ ہی رہا تھا کہ وہ نوجوان دور سے آتا ہوا دکھلائی دیا، مگر وہ اکیلا تھا۔ اس چبوترے پر سر جھکائے وہ دیر تک بیٹھا رہا۔ اسے وہ دن یاد آئے جب سبزے کی فراوانی سے زمین پر آسمان کا دھوکا ہونے لگا تھا، اور وہ دونوں اس پیڑ کی ڈال پر جھولا جھول رہے تھے۔ یکایک شریر لڑکے کی غلیل کا نشانہ بن کر ایک مینا زمین پر گری، تڑپی اور مر گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس کا جوڑا کچھ تنکے لیے ہوئے آیا اور اپنے آشیانے کو آراستہ کرنے میں مصروف ہو گیا جو ابھی ادھورا پڑا تھا۔ پھر وہ اسے پکارنے لگا اور جواب نہ پا کر اسے ہر پتی اور ہر ڈال پر ڈھونڈنے لگا۔ جب اس کی نظر نیچے گئی تو وہ چیخ کر لاش پر گر پڑا اور 1000 طرح اسے جگانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن وہ نہ اٹھی۔ پھر وہ ستم زدہ پر سمیٹ کر اس کے سرہانے بیٹھ گیا
اور مردہ مینا کے ادھ کھلے دیدوں پر اپنی چونچ سے سلائی پھیرنے لگا۔ کبھی وہ بےتابانہ دوسرے پرندوں کے پاس جا کے فریاد کرتا کہ دیکھو بسے ہوئے گھر اس طرح لٹتے ہیں، کبھی آسمان سے شکایت کرتا، کبھی زمین پر لوٹنے لگتا۔ اس روح فرسا نظارے کو دیکھنے کی تاب وہ دوشیزہ نہ لا سکی تھی۔ اس کی آنکھیں شبنم فشا ہو گئیں اور وہ نوجوان سے لپٹ کر سسکیاں بھرتے ہوئے بولی، وہ بے درد اسے نہ مارتا تو کیا ہوتا؟ ایک لمبی سانس بھر کر وہ اٹھا اور دیر تک ادھر ادھر ٹہلتا رہا، اور آخر اس جگہ آ کھڑا ہوا جہاں کل رات آ کر وہ بیٹھی تھی۔ پھولوں کی وہ پنکھڑیاں اب بھی بکھری ہوئی تھیں۔ اس نے اپنی جیب سے خطوں کا ایک پلندہ نکالا۔ چراغ بت خانہ سے پتنگے درس زندگی لے رہے تھے۔ اس نے یکے بعد دیگرے ہر خط کو لو دکھائی، جس کی بھڑک میں محبت کی کہانی دم بھر میں خاکستر ہو گئی۔ مجھے کچھ نہیں معلوم ان میں کیا لکھا تھا، صرف اتنا دیکھا کہ آتش بجا الفاظ غصے سے آگ کی طرف دیکھتے تھے، مگر رفتہ رفتہ سب خاکے سیاہ ہو گئے، ماں سوا کاغذ کے ان ٹکڑوں کے جن پر آنسو کی بوندوں نے روشنائی پھیلا دی تھی۔ وہ ہاتھ باندھے درخت کا سہارا لیے بت پر ایک پاؤں رکھ کر آنکھیں بند کیے دیر تک کھڑا رہا۔ نیم خوابی کی حالت میں اس نے دیکھا کہ اس کی زندگی ایک باغ تھی، جہاں کی بہار خزاں دیدہ نہ تھی، جہاں کے غنچے گلچی کا مذاق اڑاتے تھے۔ یکایک اس میں ایک نیا پودا لہلہایا جس کے سائے نے سارے باغ کو ڈھک لیا۔ اس سے ایسے ابخرات نکلے کہ کچھ دنوں بعد باغ ویران ہو گیا، کہیں پھل پھول کا نام نہ رہا۔ یہ عشق کا درخت تھا جس کی دو ٹہنیاں تھیں، مسلک اور عورت۔ اس باغ میں دو نہریں بہتی تھیں جو ان کی جڑوں کو سینچتی تھیں، لگاؤ اور الگاؤ۔ اکثر یہ ٹہنیاں باہم دست و گریباں ہوتی اور وہ نہریں آپس میں گتھ جاتی۔ ایک دن لگاؤ کی نہر سے ایک بیل پھوٹی جس کا نام غرض تھا، اور جو عورت کی ٹہنی سے لپٹ گئی۔ ان کی سازش سے دوسری ٹہنی سوکھنے لگی اور دوسری نہر بھی خشک سی ہو گئی۔ ابھی وہ درخت اس چوٹ سے سنبھل ہی رہا تھا کہ زندگی کے باغ میں سماج کا دیو وہم کی کلہاڑی لیے پہنچا اور دوسری ٹہنی پر ایسی ضرب لگائی کہ وہ بھی ٹوٹ کر گر گئی، اور ساتھ ہی وہ بیل بھی سوکھ گئی۔ نوجوان آنکھیں مل کر زور سے بول اٹھا، کیا میں خواب دیکھ رہا تھا؟ کیا میرے دونوں شہپر ٹوٹ گئے؟ کیا میری حقیقت برگد کے اس ٹھونٹ سے زیادہ نہیں؟ کیا میں اس بت کی طرح بے زبانی کا گلہ کرتے کرتے مر جاؤں گا؟ کیا یہ ممکن نہیں کہ نسیم زندگانی اس درخت کو تر و تازہ کر کے ان ٹہنیوں کو شاداب بنائے اور ان دونوں میں یگانگی کی روح پھونکے؟ یا میں اس ویران نخلستان کو چھوڑ کر ایک نئی دنیا بساؤں جس میں بربادی کے سرچشمے سے خلا کا بیج پھوٹے، جس کا زہر زندگی اور موت دونوں کو ہلاک کر دے؟ یہ سوچتا اور مسلے ہوئے پھولوں کی خاک جلائے ہوئے خطوں کی راکھ کے ساتھ ہوا میں اڑاتا ہوا وہ چلا گیا۔ ایک مدت گزری، پھر بھی میں روز شام کو ان کا انتظار کرتا ہوں، اور اکثر میرے کانوں میں اس کا وہ جملہ گونجا کرتا ہے جو بوقت وداع بکمال حسرت و یاس اس کی زبان پر تھا، یوں نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ زمین آسمان ہوتی اور آسمان زمین ہوتا تو کیا ہوتا؟ جنت جہنم ہوتی تو کیا ہوتا؟ دنیا کا ہر حسین بدصورت اور ہر بدصورت حسین ہو جاتا تو کیا ہوتا؟ اہرمن یزداں ہوتا تو کیا ہوتا؟ اگر زندگی بڑھاپے سے شروع ہو کر بچپن پر ختم ہوتی تو کیا ہوتا؟ یہ بت خدا بن جاتا اور خدا بت ہوتا تو کیا ہوتا؟ حسن باوفا ہوتا اور عشق بے وفا ہوتا تو کیا ہوتا؟ وہ مرد دھوکہ نہ کھاتا تو کیا ہوتا؟ وہ عورت دھوکہ نہ دیتی تو کیا ہوتا؟ ناکام تمنا دل اس سوچ میں رہتا ہے، یوں ہوتا تو کیا ہوتا، یوں ہوتا تو کیا ہوتا۔